बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, कराची के हालात बिगड़ते चले जा रहे हैं। लूट मार, कब्जा माफिया और टारगेट किलिंग, भत्ता माफिया, ट्रैफिक माफिया, फकीर माफिया, खदड़ा माफिया भी चल रही है यहाँ पर। और जो क्या कहते हैं, महंगाई उरूज पे, गैस की लोड शेडिंग, बिजली की लोड शेडिंग, सांस की लोड शेडिंग, पानी की लोड शेडिंग। पानी तो है ही नहीं, और हर तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह, मतलब ट्रैफिक का निजाम तबाह बर्बाद, कोई कहीं पे महफूज नहीं है। इवन ये कि कराची में जो कभी नहीं होता था वो भी हो रहा है। अब जो है वो रात का टाइम शुरू होता है और सड़कों के ऊपर हसीनाएं खड़े होकर जलवे भी घेर रही होती हैं कि कहो जी तुम क्या क्या खरीदोगे, चल रहा होता है। तो ऐसी सिचुएशन में आप जो अल्ताफ हुसैन से मोहब्बत रखते हैं वो यकीनन जो है वो चाहते हैं कि अल्ताफ हुसैन साहब वापस आए। और मैं जिस तरीके से अपने तौर पे बात करता हूँ उसी तरीके से आवाम भी अपने जो है वो इजहार करती है। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं नजीब भाई, उन्होंने एक कमेंट किया, मुझे पहले भी किया था 3-4 दिन पहले, और आज फिर उनका कमेंट आया। तो मैंने कहा कि इसी को मौजूद बहस बनाते हैं और मौजूद ब्लॉग बनाते, सॉरी बहस नहीं बनाते, और इसको जो है वो अल्ताफ हुसैन साहब को एक मैसेज दे देते हैं। कह रहे हैं कि 3 शहरों में अल्ताफ हुसैन साहब को रैली निकालनी चाहिए पाक फौज के हक में। क्या अल्ताफ हुसैन साहब इस बात पे अमल करेंगे? मेरे ख्याल में करना चाहिए। जहां पर अपनी कौम के लिए इतनी कुर्बानियां दी हैं, एक ये काम भी कर लेना चाहिए, क्योंकि सब पाक फौज को हम सबकी जरूरत है और हम सबको पाक फौज की। तो हम अगर कितना भी इनहराफ करें, मुनहरिफ हो जाएं, लेकिन फिर भी अफवाज पाकिस्तान हमारे लिए भला ही चाहती है। तो ऐसी सिचुएशन में बहुत बेहतरीन मशवरा है कि अल्ताफ हुसैन साहब को 3 बड़े शहरों में रैली निकालनी चाहिए आसिम मुनीर साहब के हक में और पूरी क़यादत के। आप लोग बताइए ये बात सही है कि नहीं? मुझे तो दिल को लगी है ये बात भाई। मैंने कहा कि हाँ, ये बात होनी चाहिए। तो मुझसे पूछा गया कि आप मुत्तफिक हैं? मैं मुत्तफिक हूँ, 110% मुत्तफिक हूँ। अल्ताफ हुसैन साहब जो है वो अब इसके ऊपर बात करें और यकीनन जो है वो उनको इस चीज पे जो है वो फौरी तौर पे अमल करना चाहिए, क्योंकि आपके चाहने वाले भी आपके ही जैसे हैं कि सोचते हैं और अच्छा सोचते हैं। यकीनन ये एक बहुत बेहतरीन मशवरा है अल्ताफ हुसैन साहब को। क्या अल्ताफ हुसैन साहब अफवाज पाकिस्तान के हक में रैली निकालेंगे तो कोई खतरा होगा? हरगिज कोई खतरा नहीं होगा। अपना पूरे आबोताब के साथ ये एक पावर शो हो जाए मेरे ख्याल में अल्ताफ हुसैन साहब, ये बहुत बेहतरीन आइडिया है। इस पे अमल किया जाए, उससे क्या होगा कि एक तो लोगों को, कई लोगों को जो है वो थोड़ा सा धचका लगेगा, बल्कि जोर का झटका धीरे से लगेगा और बहुत जबरदस्त किस्म का लगेगा। आपके मुखालफिन जाहिर है, और फिर वो लोग जो आपका नाम इस्तेमाल कर करके अपनी दुकानें चलाते रहे, लेकिन जब आप पे बुरा वक्त आया तो छोड़ के ठाकुर के कहने पे अपनी सारी की सारी जो है वो वफादारियां बदल के बैठ गए। या शायद उनको सबसे ज्यादा धचका लगेगा जिन्होंने ये सारा प्लान किया था कि अल्ताफ हुसैन की तस्वीर पे, तकरीर पे और उसके बैनर्स पे या वॉल चौकिंग वगैरह के ऊपर पाबंदी लगे। जब भी अल्ताफ हुसैन के बुक्स में इस कराची को बर्बाद करके रख दिया। आपने मेरी अगर अभी ये शाम वाली वीडियो देखी है तो आप लोगों को अंदाजा हो गया होगा कि किस कदर जो है वो कराची में लूट मार चल रही है। अभी की एक और वीडियो आई है जो कल रात को एक वाकया हुआ है, एक शीशा बार में, एक शीशा हुक्का बार में जो है वो किसी मामूली सी बात पे गोलियां चल गई और एक लड़के को मार दिया गया। और जिनको दिखाया जा रहा है तो उन लोगों को देख के ही अंदाजा हो रहा है कि कौन लोग होंगे। यकीनन वडेरे लोग हैं, सिंधी टोपी और अजरक पहने हुए वो लोग, और कराची में इस तरीके से दंडनाते फिर रहे। फिर कहते हैं कि महाजिर दहशतगर्द, अल्ताफ हुसैन दहशतगर्द। अफसोस होता है। तो मेरे ख्याल में अल्ताफ हुसैन साहब के ऊपर से जितने भी इल्जाम है वो तो धुल चुके हैं। अल्ताफ हुसैन साहब एक अपनी अहमियत जताने के लिए एक ये काम और कर दें तो उससे बहुत अच्छा फायदा होगा। अल्ताफ हुसैन साहब के 2 बयान हैं आज जो ट्वीट किए उन्होंने, उसके ऊपर बात करूंगा। एक तो
مزدور ڈے کے اوپر بات کی انہوں نے، لیکن مزدور ڈے پہ کیا پاکستان میں مزدور ڈے پہ مزدور گھروں میں خوشحال بیٹھا ہوا ہوتا ہے؟ مزدور ڈے پہ مزدوروں کو پتہ ہی نہیں کہ اس دن کی اہمیت کیا ہے، اور ہم جو باہر کیا کر رہے ہیں ان کو یہ پتا ہے کہ میں آج دیہڑی لگا کے جاؤں گا تو میرے گھر کا چولہا چلے گا، میرے بچے بیوی یہ میرے گھر والے جو ہے وہ کچھ کھائیں گے پیئیں گے، مجھے گیس کا بل بھرنا ہے، مجھے بجلی کا بل بھرنا ہے، پانی کا بندوبست کرنا ہے، جو لائن میں آئے یا نہیں آئے اس کا بل مجھے بھرنا ہے، ٹینکر منگوانا پڑے وہ یا منرل واٹر خریدنا پڑے وہ، بچوں کے اسکول کی فیس ہو، ہر طرح کے پرابلم اس مزدور کو جھیلنا پڑتا ہے۔ یہ واحد میرا خیال میں ایسا ملک ہوگا جہاں پر مزدور ڈے پہ مزدوروں کو ان کے حقوق کا بتایا ہی نہیں جاتا، نہ ان کو کسی قسم کا ریلیف دیا جاتا ہے۔ کچھ لوگ دکھانے کے لیے ہی صحیح یوٹیوب یا ٹک ٹاک کے اوپر یا فیس بک کے اوپر اپنی ویڈیوز بنا بنا کے ڈال رہے ہیں کہ ہم نے مزدور کو 1000 روپے دیے، 5,000 روپے دیے۔ اچھا اقدام ہے، دکھانے کے ہی لیے صحیح کیا تو، لیکن ہمارے پتہ نہیں حکمرانوں کو کب اس کا خیال آئے گا۔ یہی اگر حال رہا تو خالی یہ نہیں، مزدور کیا، اب آپ ایک بات بتائیے، مزدور ہمارا محنت کرتا ہے، اپنا گھر چلاتا ہے، جس قسم کا بھی اچھے برے سب ہیں، لیکن ہم لوگوں کو خود بحیثیت پاکستانی کیا ہمارے اب یہ حالات رہ گئے ہیں کہ ہم کسی مزدور کو جا کے ٹپ دیں یا اس کو کوئی امداد کریں؟ اب تو ہم اپنی خود کی امداد کے منتظر ہیں کہ ہماری امداد کرتے، یہ حال ہوا ہوا ہے بالخصوص کراچینس کا۔ تو یہ حالات واقعات آئے دن جو وہ کوئی انکروچمنٹ کے نام پہ جو وہ دکانیں ماجروں کی گرائی جا رہی ہیں، آئے دن جو ہے وہ جو بلڈنگز ہیں، جو آبادی ہیں ماجروں کی، ان کو گرایا جا رہا ہے، بجائے اس کے کہ عوام کو ریلیف دیا جائے۔ پاکستان کو پالنے والا شہر جس کا پورا پاکستان مقروض ہے، اس کے ہر بچے کو، ہر بوڑھے کو، ہر جوان کو جو ہے وہ تنگ کر کے رکھا ہوا ہے کہ کسی طریقے سے ان کو جینے نہ دیا جائے، اور جو لوگ حرام کی کما رہے ہیں وہ اپنی گاڑیوں میں اور لینڈ کروزروں میں اور ڈالے میں گھوم گھوم کے جو بدماشیاں کر رہے ہیں۔ ان سب بے لگام گھوڑوں کو نکیل ڈالنے کے لیے ایک الطاف حسین ہی کافی ہے، جس کو اب یہ کام کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ الطاف حسین کو ایک ریلی کے لیے آواز لگانی چاہیے کہ بھائی افواج پاکستان کے حق میں، اور اس وقت کیونکہ بنیاد المرصوص کی جو وہ ہیپی برتھ ڈے آنے والی ہے یعنی کہ آپریشن سندور ہم نے جو ہے وہ کہیں پہ بھر دیا تھا مودی کے، تو اس کا جو ہے وہ اب ظاہر ہے کہ ان کی بربادی کا جشن بھی تو منانا ہے، تو بہترین موقع ہے الطاف حسین صاحب 10 مئی کو ایک اعلان کر دیجئے کہ ایک ریلی ہو جائے جہاں جہاں میرے چاہنے والے وہ میرے پلیٹ فارم کے ذریعے افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کریں اور نکلے باہر، اور عاصم منیر صاحب کو بتائیں کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، ہر مہاجر، ہر الطافی آپ کے ساتھ ہے۔ آپ لوگوں کو یہ مشورہ کیسا لگا ہے ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا، اور نجیب بھائی کے لیے ایک عدد سلام ضرور لکھ دیجیے گا، اور کیونکہ بہت ہی بہترین بات کی ہے۔ تو تھینک یو کرتا ہوں آپ کا۔ آپ سب کسی طریقے سے جو وہ میسج کریں، کمنٹس کریں، میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کسی دن جو ہے وہ آپ سب کے کمنٹ جو ہے وہ اس کے اوپر میں بلاگ کروں آپ سب کی باتیں، لیکن وہ جو کہ ایک اچھے دائرہ کار میں ہوں گے انشاءاللہ۔ آپ لوگ ماشاءاللہ باشعور ہیں، بہت اچھے ہیں، آپ لوگوں کی سپورٹ چاہیے۔ جی الطاف، جی عاصم منیر، جی مہاجر، اللہ حافظ۔